बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाक वतन टीवी और मैं हूं फहद करीम। खबरें शामिल करेंगे और सबसे पहले अहम बात करेंगे सेनेट की 6 नशिस्तों पर होने वाले ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 4 जबकि नून लीग और JUI एक नशिस्त पर कामयाब हुए। इस्लामाबाद की नशिस्त पर हुकूमती इत्तेहाद का मुश्तरका उम्मीदवार यूसुफ रज़ा गिलानी अपनी खाली की हुई नशिस्त पर दोबारा सेनेटर मुंतखब हो गए। इस्लामाबाद की 1, सिंध की 2 और बलूचिस्तान की 3 नशिस्तों पर इंतखाब हुआ। सेनेट की 6 नशिस्तों पर ज़िमनी इंतखाबात में पीपल्स पार्टी 4 जबकि नून लीग और JUI एक नशिस्त पर कामयाब हो गई। इस्लामाबाद की नशिस्त पर हुकूमती इत्तेहाद के मुश्तरका उम्मीदवार यूसुफ रज़ा गिलानी अपनी ही खाली की हुई नशिस्त पर दोबारा सेनेटर मुंतखब हो गए। इस्लामाबाद की 1, सिंध की 2 और बलूचिस्तान की 3 नशिस्तों पर इंतखाब हुआ। कौमी असम्बली में मजमूई तौर पर 301 अरकान असम्बली ने वोट कास्ट किया। हुकूमती इत्तेहाद के यूसुफ रज़ा गिलानी इस्लामाबाद की नशिस्त पर कामयाब करार पाए। यूसुफ रज़ा गिलानी को 204 और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के उम्मीदवार इलियास मेहरबान को 88 वोट मिले। सिंध असम्बली में सेनेट की 2 नशिस्तों के लिए मजमूई तौर पर 124 वोट कास्ट किए गए, जिनमें से 123 वोट दुरुस्त करार पाए। पीपल्स पार्टी के दोनों उम्मीदवारों ने मैदान मार दिया। असलम अबड़ो और सैफुल्लाह धारीजो कामयाब हुए। सैफुल्लाह धारीजो को 58 और असलम अबड़ो को 57 वोट मिले। बलूचिस्तान असम्बली में 65 अरकान के ऐवान में से 61 वोट कास्ट हुए। PPP के मीर अब्दुल क़ुद्दूस बज़ेंजो 23 वोट, JUI के अब्दुल शकूर गबीज़ई 16 वोट और नून लीग के मीर दोस्तान डोम की 17 वोट लेकर सेनेटर मुंतखब हुए। MKM ने ज़िमनी इंतखाब से लातालुकी का फैसला किया, जबकि जमात इस्लामी ने भी बायकॉट किया। नशिस्तें 6 सेनेटर्स के मुस्तफ़ी होने पर खाली हुई थीं। यूसुफ रज़ा गिलानी, मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी, निसार खोड़, जाम मेहताब, प्रिंस अहमद उमर और सरफराज बुगटी सेनेट से मुस्तफ़ी हुए। पेशावर हाई कोर्ट ने मखसूस नशिस्तों से मुतालिक सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की दरख्वास्तें खारिज कर दी। पेशावर हाई कोर्ट के जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम की सरबराही में 5 रुकनी लार्ज बेंच ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुतालिक दरख्वास्तों पर समाअत की। जिस सिलसिले में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के वकील बैरिस्टर अली जफर ने अदालत में दलाइल दिए, जबकि गुज़श्ता रोज़ पेश न होने पर बैरिस्टर अली जफर ने अदालत से माज़रत की। पेशावर हाई कोर्ट ने मखसूस नशिस्तों से मुतालिक सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की दरख्वास्तें खारिज कर दी हैं। पेशावर हाई कोर्ट के जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुतालिक दरख्वास्तों पर समाअत की। जिस सिलसिले में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के वकील बैरिस्टर अली जफर ने अदालत में दलाइल दिए, जबकि गुज़श्ता रोज़ पेश न होने पर बैरिस्टर अली जफर ने अदालत से माज़रत भी की। दौरान समाअत अली जफर ने दलाइल देते हुए कहा कि इलेक्शन से पहले PTI से बल्ले का निशान लिया गया। पेशावर हाई कोर्ट ने तारीखी फैसला देकर बल्ला वापस कर दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने दोबारा इलेक्शन कमीशन के हक में फैसला देकर बल्ला वापस दिया। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल रजिस्टर्ड पार्टी है और इसका इंतखाबी निशान भी है। इलेक्शन में हिस्सा न लेना इतनी बड़ी बात नहीं, बाज़ औक़ात सियासी जमात इंतखाबात से बायकॉट कर सकती हैं। जस्टिस शकील ने सवाल किया, ये बताएं कि अगर इंतखाबात में हिस्सा नहीं लेते फिर क्या होगा? जिस पर अली जफर ने कहा कि मैं पहले इस पर बात कर रहा हूँ कि मैं सियासी जमात हूँ, तो मेरे बुनियादी आइनी हुकूक क्या हैं? आर्टिकल 17 के तहत मेरे कई बुनियादी हुकूक बनते हैं। एक जमात इलेक्शन ना लड़े तो भी सियासी जमात होती है। ये ज़रूरी नहीं कि कोई पार्टी इलेक्शन लड़े। आर्टिकल 17 के सब आर्टिकल 2 में हमारे हुकूक मौजूद हैं। आर्टिकल 17 कहता है कि हर शहरी का हक है किसी पार्टी का हिस्सा या अपनी पार्टी बनाए। अली जफर ने कहा कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मखसूस नशिस्तों से दूर रखा गया। इलेक्शन कमीशन पार्लिमानी पार्टी और पॉलिटिकल पार्टी में फ़र्क करने में कन्फ्यूज है, लेकिन परवेज़ इलाही केस में पार्लिमानी और पॉलिटिकल पार्टी की तारीफ मौजूद है। जस्टिस SM अतीक ने सवाल किया कि आज़ाद उम्मीदवार असम्बली में इकट्ठे हो जाएं तो क्या इनको मखसूस नशिस्तें मिलेंगी या आज़ाद उम्मीदवारों को पार्टी ज्वाइन करना होगा? अदालती इस्तिफ़सार पर अली जफर ने कहा कि आज़ाद उम्मीदवार किसी पार्टी को ज्वाइन करेंगे तो नशिस्तें मिलेंगी। अदालत ने कहा कि मखसूस नशिस्तें तब मिलती हैं जब सियासी जमातों ने सीट जीती हो। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने कोई सीट जीती ही नहीं। आपने सीट नहीं जीती तो आज़ाद उम्मीदवार भी आपको ज्वाइन नहीं कर सकते। आपने ऐसी पार्टी को ज्वाइन किया जिसने कोई सीट ही नहीं जीती। सरबराह सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने खुद इस पार्टी से इंतखाबात में हिस्सा नहीं लिया। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के वकील अली जफर के दलाल मुकम्मल होने के बाद इलेक्शन कमीशन के वकील सिकंदर बशीर महमद रोस्टम पर आ गए। इलेक्शन कमीशन के वकील ने अपने दलाल में कहा कि बाप पार्टी का इस मामले से कोई ताल्लुक नहीं, ये एलामिया है, फैसला नहीं। ये दरख्वास्तें तमाम असम्बलियों में मखसूस नशिस्तों के लिए हैं। ये दरख्वास्तें इस अदालत के दायरा इख्तियार से भी बाहर हैं। सिंध हाई कोर्ट में दी गई दरख्वास्तें इन दरख्वास्तों से मुमासलत रखती हैं। वकील इलेक्शन कमीशन ने कहा कि इसमें ज़ीरो जमा और इसके साथ साथ 0 और जमा 0 होता है और 0 जमा 1 होता है। बाद वकील इलेक्शन कमीशन ने अपने दलाल मुकम्मल कर दिए, जिस पर अदालत ने फैसला महफूज कर दिया, जो कुछ ही देर बाद सुनाते हुए मखसूस नशिस्तों से मुतालिक सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की दरख्वास्तें खारिज कर दी। अदालत ने कहा कि मुत्तफ़िक़ा तौर पर दरख्वास्तें मुस्तरद की जाती हैं। मुस्लिम लीग के सीनियर रहनुमा इसहाक डार ने पाकिस्तान के 39वें वज़ीर ख़ारिजा का ओहदा संभाल लिया। दफ्तर ख़ारिजा के तर्जुमान मुमताज़ ज़हरा बलोच ने जुमेरात में प्रेस ब्रीफिंग के दौरान इसहाक डार की बाकायदा तैनाती के हवाले से आगाह किया।
मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा इसहाक डार ने पाकिस्तान के 39वें वज़ीर ख़ारजा का ओहदा संभाल लिया है। दफ्तर ख़ारजा की तर्जुमान मुमताज़ ज़हरा बलोच ने जुमेरात प्रेस ब्रीफिंग के दौरान इसहाक डार की बाकायदा तैनाती के हवाले से आगाह किया। उन्होंने कहा कि वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद इसहाक डार ख़ारजा पॉलिसी के अहम मामलात पर ब्रीफिंग हासिल करते रहे हैं और आने वाले दिनों और हफ्तों ज़राए इब्लाग को उनकी आने वाली मसरूफियात और गैर मुल्की मुज़ाकरातकारों के साथ मुलाकातों के बारे ब्रीफिंग देंगे। ये पहला मौका है कि इसहाक डार ने वज़ीर ख़ारजा का मनसब संभाला है, वरना वो इससे कबल हमेशा वज़ीर ख़जाना या इससे मुताल्लिक़ अमूर के ही ज़िम्मेदार हैं। मुस्लिम लीग नून इसहाक डार को एक बार फिर वज़ीर ख़ारजा ही बनाना चाहती थी, लेकिन पीपल्स पार्टी की मुखालफत पर उन्हें ये ओहदा नहीं सौंपा गया और उनकी जगह मोहम्मद औरंगज़ेब को वज़ीर ख़जाना बना दिया गया। पीपल्स पार्टी के रहनुमा खुर्शीद शाह ने डॉन न्यूज़ के प्रोग्राम दूसरा रुख में इसहाक डार को वज़ीर ख़जाना बनाने की खुलकर मुखालफत की। उन्होंने कहा था कि मुस्लिम लीग नून से वज़ीर ख़जाना के नाम पर बातचीत करेंगे। मैं नहीं समझता कि डार साहब मईशत को बचा सकेंगे, क्योंकि उन्होंने ही मईशत को नुकसान पहुँचाया। इससे कबल निगरान वज़ीर ख़जाना के लिए भी मुस्लिम लीग नून ने इसहाक डार का नाम तजवीज़ किया था, लेकिन पीपल्स पार्टी ने इस मौके पर भी उनकी मुखालफत की। आलमी मालियाती फंड IMF ने रियल एस्टेट सेक्टर, मैन्युफैक्चरर शोबे और रिटेलर पर टैक्स इक़दाम का मुतालबा कर लिया। ज़राए के मुताबिक IMF वक्त ने फर्टिलाइजर प्लांट्स को सस्ती गैस फराहमी पर इजहार तशक्कुर किया और फर्टिलाइजेशन प्लांट्स को सस्ती गैस की फराहमी जल्द खत्म करने के इक़दाम का भी मुतालबा किया, जबकि वक्त ने आलमी मार्केट में कमोडिटी पर प्राइस मुस्तहकम और पाकिस्तान में निर्यात बढ़ने पर भी तशवीश का इजहार किया है। आलमी मालियाती फंड IMF ने रियल एस्टेट सेक्टर, मैन्युफैक्चरर्स शोबे और रिटेलर्स पर टैक्स इक़दाम का मुतालबा कर दिया। ज़राए के मुताबिक IMF वफ़द ने फर्टिलाइजेशन प्लांट्स को सस्ती गैस की फराहमी पर इजहार तशवीश किया है और फर्टिलाइजेशन प्लांट्स को सस्ती गैस की फराहमी जल्द खत्म करने के इक़दाम का मुतालबा किया, जबकि वक्त ने आलमी मार्केट में कमोडिटी प्राइस मुस्तहकम और पाकिस्तान में नर्ख बढ़ने पर भी तशवीश का इजहार किया। ज़राए के मुताबिक IMF वफ़द ने वज़ीर तवानाई FBR और BISP हुकाम से मुलाकातें की, जिसमें वज़ारत तवानाई हुकाम ने गर्दशी कर्जा, टैरिफ आउटलुक और कास्ट साइड रिफॉर्म्स पर ब्रीफिंग दी, जबकि FBR हुकाम ने टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन और टैक्स पॉलिसी BISP में रजिस्टर्ड अफराद, आउटलुक और डेवलपमेंट रियल एस्टेट सेक्टर में टैक्सेशन और रिटेलर्स के लिए टैक्स मैकेनिज्म पर ब्रीफिंग दी। ज़राए का कहना है कि IMF वक्त ने रियल एस्टेट सेक्टर, मैन्युफैक्चरर्स शोबे और रिटेलर्स पर टैक्स इक़दाम का मुतालबा किया है, जबकि रियल एस्टेट सेक्टर को भी दस्तावेजी बनाकर टैक्स सिस्टम में लाने का मुतालबा किया गया। इस सिलसिले में IMF वक्त की स्टेट बैंक हुकाम से भी बातचीत हुई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI की कोर कमेटी ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की तलब और रिहाई का मुतालबा कर दिया। ज़राए कोर कमेटी ने कहा कि PTI और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की कोर कमेटी का अहम इजलास बैरिस्टर बाहर की सरबराही में मुनाकिद हुआ। इजलास में वज़ीरान खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गलापुर, उमर अयूब, शाह फरमान, शैफ शाहीन, अली मोहम्मद खान, बाबर अमान और नियाज़ुद्दीन नियाज़ी शरीक थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारी कोर कमेटी का इजलास हुआ है और उसमें जो बाकायदा एलामिया है वो भी हमने जारी कर दिया है और हमने खान साहब के केसेस के बारे में बड़ी डिटेल डिस्कशन की है और हमें बड़ा कंसर्न है जो इमरान खान साहब के साथ मीटिंग्स के हवाले से जो पंजाब गवर्नमेंट का फ़ैसला या जेल सुपरिटेंडेंट का फ़ैसला था, उस हवाले से भी हमारी डिस्कशन हुई है और हमें ये भी कंसर्न है कि इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो नाजायज़ मुकदमात बनाए गए थे और जिस अंदाज से उनके साथ ट्रीटमेंट हो रही है वो इंतहाई गलत है और इंशाअल्लाह ताला जो क़ानूनी तरीक़ाकार है वो हम अडॉप्ट करेंगे और उसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह अदालतों में हम गए हुए हैं और हमें यकीन है कि उनको इन झूठे मुकदमात से वो बरी हो जाएंगे और जिस अंदाज से उनके ख़िलाफ़ एक पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की बदतरीन मिसालें कायम की जा रही हैं, हम उसकी शदीद मज़म्मत करते हैं और जो इस हवाले से भी कई बातें गर्दिश में आने लगी हैं। मुझे अभी पता चला मीडिया के ज़रिए कि जनाब कोई वकला का ग्रुप अलग बन गया और पॉलिटिकल ग्रुप अलग बन गया। ऐसी कोई बात नहीं है, हमारे दरमियान भरपूर इत्तेफाक होता है। हम आपस में जो डिस्कशन करते हैं वो डिस्कशन भी बराए डिस्कशन होती है ताकि हम किसी अच्छे नतीजे पे पहुंच सकें। हमारे दरमियान पॉलिटिकल और लीगल किसी हवाले से कोई इख्तलाफ नहीं है। हमारी कोर कमेटी फ़ैसले करती है और उनकी फ़ाइनल अथेंटिसिटी जो होती है, अप्रूवल होती है, वो इमरान खान साहब देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम इस नतीजे पे पहुँचे हैं कि जो आज का जो फ़ैसला है वो उसकी अभी आर्डर शायद हमारे तक नहीं पहुँचा, जो पेशावर हाई कोर्ट का फ़ैसला है। जो ही हमें आर्डर मिलेगा उसको फ़ौरी तौर पर हम सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगे और जो ऑर्गेनाइज्ड किस्म की रिगिंग की गई और हमारे फॉर्म 45 के ख़िलाफ़ फॉर्म 47 बनाए गए, उसके ख़िलाफ़ भी हम फौरी तौर पर कल या परसों तक, ये 1-2 दिन में हम इंशाअल्लाह सुप्रीम कोर्ट में 184(3) की पटिशन लेके जा रहे हैं और उस हवाले से भी हमारी मुशावरत मुकम्मल हो चुकी है और हम हर लिहाज से लीगल और पॉलिटिकल
جو بیٹل اور سٹرگل ہے اس کے لیے ہم پوری کوشش کر رہے ہیں. انشاءاللہ تعالی ہم کسی میدان پہ بھی ان کو پیچھے نہیں رکھیں گے. ہم اپنی پارٹی کے لیے ان کے انٹرسٹ کو واچ کرنے کے لیے اور لوگوں کو ان کے حقوق دلانے کے لیے جو جدوجہد قانونی راستہ ہوگا وہ ہم اڈاپٹ کریں گے, وہ ہم کر رہے ہیں انشاءاللہ. اچھا شیراز, ایک نیوز سے جو علی امین گنڈاپور صاحب ہیں انہوں نے کل ملاقات کے حوالے سے بھی آج اجلاس میں بات کی. ایک طرف سے آپ کے جا رہی ہے, اس سے کچھ کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیں, آپ کو میں نے کل بھی ایک میڈیا کسی ہاؤس میں میرے سے سوال ہوا, یہ میں نے کہا تھا کہ وہ آج بھی وہ ڈسکشن میں آیا کہ ایک جو چیف منسٹر ہے وہ ایک پرائم منسٹر سے ملاقات کر رہا ہے, یعنی چیف منسٹر کی پرائم منسٹر سے ملاقات ہے. یہ ایک پریزیڈنٹ کے پی کے کی پی ٹی آئی کے پی کے پریزیڈنٹ علی امین گنڈاپور کی ایک پی ایم ایل این کے پریزیڈنٹ کے ساتھ ملاقات نہیں تھی, یہ پولیٹیکل ملاقات نہیں تھی. لہٰذا جو آفیشیل فنکشننگ ہے اپنے لوگوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے جو ایک فنکشننگ ہے اس کے لیے وہ اگر ملاقات کی ہے, وہ ملاقات لوگوں کو حقوق دلانے کے لیے ہے. لہٰذا وہ ایک الگ ایشو ہے. لیکن ہمارا جو حق ہے احتجاج کرنا, ہم جو سمجھتے ہیں کہ یہ اللیجٹیمیٹ گورنمنٹ ہے, یہ لیجٹیمیٹ گورنمنٹ نہیں ہے, یہ جائز حکومت نہیں ہے, یہ ناجائز حکومت ہے, یہ ڈاکہ زنی کے ذریعے وجود میں آئی ہے. ہمارا وہ موقف پہ ہم برقرار ہیں, مگر ایک ورکنگ ریلیشن شپ, ایک چیف منسٹر کا ایک پرائم منسٹر سے میٹنگ, وہ قانون اور آئین کے دائرے میں ہے تاکہ اپنے لوگوں کے حقوق کا تحفظ کر سکے. السلام علیکم, مدثر حسین, خیبر ٹی وی سے. پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد کیا آپ کو نہیں لگتا کہ سنی اتحاد کونسل میں شمولیت اختیار کرنا ایک سیاسی غلطی تھی آپ کی, اس کی بجائے آپ کو جماعت اسلامی کے ساتھ جانا چاہیے تھا؟ دیکھیں, میرا خیال ہے کہ ابھی جو چیزیں ہو چکی ہیں تو اب اس تفصیل میں جائے بغیر کہ ہمیں سنی اتحاد کونسل میں جانا چاہیے تھا یا جماعت اسلامی میں جانا چاہیے تھا یا اس میں ہمیں MWM میں جانا چاہیے تھا, میرا خیال ہے یہ ہماری کور کمیٹی اور عمران خان کے فیصلے تھے اور ہیں, اور اس حوالے سے ہمارے درمیان ڈسکشنز بھی ہوتی رہتی ہیں کہ کون سی پارٹی سیاسی غلطی کی ہے, کون سی نہیں کی. یہ ہماری پارٹی کا انٹرنل افیئر ہے, ہم اس پہ ڈسکس بھی کریں گے. مگر اصول یہ ہے کہ جب ہم ایک پارلیمانی پارٹی بن چکے ہیں تو الیکشن کمیشن کا ہمیں وہ سیٹیں نہ دینا بلکہ اس کے برعکس ان کو وہ سیٹیں دے دینا جو اپنا حصہ لے چکے ہیں, یہ ٹوٹل آئین اور قانون کی خلاف ورزی ہے. جب یہ آرڈر آ جائے گا, اس کی ریزننگ آ جائے گی, تو ہم اپنا حق رکھتے ہیں کہ ہم اس کو فوری طور پر چیلنج کریں گے بیفور دی سپریم کورٹ آف پاکستان. آرٹیکل 1. ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ کا کہنا ہے کہ پاکستان کی عربی یونین کے ساتھ قریبی تعلقات ہیں اور GSP پلس کا تجارت میں بہت اہم کردار ہے. ہفتہ وار پریس بریفنگ دیتے ہوئے ترجمان دفتر خارجہ کو کہنا تھا کہ ہمیں امریکہ میں 20 مارچ کے ہمارے نمائندگان کی سب کمیٹی کے اجلاس کا علم ہے, لیکن وہاں گرفتار افراد کی پاکستانی شہریت سے متعلق کوئی بھی اپڈیٹ نہیں ہے. ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ کا کہنا ہے کہ پاکستان کی یورپی یونین کے ساتھ قریبی تعلقات ہیں اور GSP پلس کا تجارت میں بہت اہم کردار ہے. ہفتہ وار پریس بریفنگ دیتے ہوئے ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا تھا کہ ہمیں امریکہ میں 20 مارچ کو ایوان نمائندگان کی سب کمیٹی کے اجلاس کا علم ہے, لیکن وہاں گرفتار افراد کی پاکستانی شہریت سے متعلق کوئی اپڈیٹ نہیں. بھارت کی جانب سے حال ہی میں پاس کیے گئے متنازع شہریت ترمیمی ایکٹ سے متعلق سوال پر ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا تھا کہ بھارت دوسرے ملکوں کے شہریوں کی بجائے اپنے ملک میں اقلیتوں کو تحفظ دے. اسرائیل فلسطین جنگ پر گفتگو کرتے ممتاز زہرا بلوچ کا کہنا تھا کہ پاکستان نے OIC وزراء خارجہ اجلاس میں فلسطین کی صورتحال پر بات کی تھی. ہم سمجھتے ہیں کہ فلسطین پر مسترد کی گئی جنگ بندی ہونی چاہیے. بھارت کے میزائل تجربے سے وضاحت لیتے ہوئے ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ پاکستان نے 11 مارچ کو بھارتی میزائل تجربے کا نوٹس دیا. بھارت نے پاکستان کو اس تجربے پر معاہدے کے تحت پہلے آگاہ کیا تھا. بھارت نے معاہدے کے تحت 3 دن کا انتظار نہیں کیا. ایک اور سوال کے جواب میں ممتاز زہرا بلوچ کا کہنا تھا ایرانی حکام نے 3 پاکستانیوں کو بحفاظت بازیاب کرایا. ایرانی حکام کی جانب سے پاکستانیوں کی بحفاظت رہائی پر ایرانی حکام قابل تعریف ہیں. ایران سے ان پاکستانیوں کی بحفاظت واپسی کے لیے قریبی رابطے میں ہیں. پاک افغان صورتحال پر دفتر خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ پاک افغان قریبی تعلقات ہیں. پاکستان افغانستان کے ساتھ قریبی رابطے میں ہیں. دونوں ممالک کے درمیان رابطے کے بہت سے چیلنج اور اس کے ساتھ ساتھ چینلز موجود ہیں. افغانستان کے ساتھ دہشت گردی سمیت دیگر ایشوز پر بات چیت ہوتی رہتی ہے. Pakistan remains deeply concerned about the ongoing atrocities against the people of Gaza by Israeli occupation forces. We strongly condemn yesterday's attack on UNRWA's food distribution center in the eastern part of Rafah in southern Gaza. Attack against the few remaining food distribution centers for a population on the verge of famine is part of Israel's deliberate and inhumane policy of mass starvation.
It is inhumane, unconscionable, and a crime against humanity. UNRWA serves as a lifeline for over 2 million people, providing shelter and delivering vital food and primary healthcare services. It needs enhanced international support and protection during the ongoing inhumane war on Gaza. Pakistan also condemns in the strongest possible terms the recent Israeli decision regarding the construction of 3,500 new settlement units in occupied West Bank. The Israeli action violates international law, international humanitarian laws, and relevant resolutions of the United Nations and OIC. It would therefore undermine the prospects of an independent, sovereign, and contiguous Palestinian state. We call on the United Nations Security Council to bring an end to these crimes of the occupation authorities against the people of Palestine and to fulfill its responsibilities under the UN Charter to bring an end to the sufferings of the Palestinian people. खबर शामिल करेंगे एहतसाब अदालत के साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के साहबजादों हसन और हुसैन नवाज के दायमी वारंट मंसूख कर दिए। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने फ्लैगशिप अल अजीजिया और एवन फील्ड रेफरेंस के अदम पेशी पर हसन हुसैन नवाज के दायमी वारंट जारी किए थे। एहतसाब अदालत ने साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के साहबजादों हसन और हुसैन नवाज के दायमी वारंट मनसूख कर दिए। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने फ्लैगशिप अल अजीजिया और एवन फील्ड रेफरेंस में अदम पेशी पर हसन और हुसैन नवाज के दायमी वारंट जारी किए थे। गुज़श्ता हफ्ते एहतसाब अदालत में 3 रेफरेंसेस में हसन नवाज और हुसैन नवाज के वारंट गिरफ्तारी की मुअत्तली की दरख्वास्तें दायर की गई थी, जिसमें मौक़िफ़ अपनाया गया था कि एवन फील्ड रेफरेंस में हसन नवाज हुसैन नवाज इश्तिहारी हैं। इन दोनों का रवा माह 12 मार्च को पाकिस्तान आने का प्लान है। दोनों पाकिस्तान वापस आना चाहते हैं। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने जुमेरात को दरख्वास्तों पर समाअत करते हुए हसन और हुसैन नवाज के दायमी वारंट मनसूख कर दिए। इस मौके पर जुडिशल कॉम्प्लेक्स में सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू के दौरान हुसैन नवाज ने कहा कि मेरा और हसन नवाज का किसी हुकूमत से ताल्लुक़ नहीं। उन्होंने कहा कि मैंने कभी नहीं कहा कि पाकिस्तानी शहरी नहीं हूँ, मैं पाकिस्तानी शहरी हूँ, लेकिन जो हमारे साथ हुआ वो सब आपके सामने है। हुसैन नवाज का कहना था कि अक्टूबर 1999 को सियासी इंतकाम लेना शुरू किया गया, बगैर किसी केस के जलावतन कर दिया गया। हर शख्स को शिफाफ ट्रायल मिलना चाहिए। मानता हूँ कि अदालत इस्लाहात होनी चाहिए। वाज़ेह है कि 2 रोज़ कबल वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज के भाई हसन और हुसैन नवाज लंदन से लाहौर पहुँचे थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी सदर चौधरी परवेज़ इलाही ने ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लेने का फैसला कर दिया। स्पेशल सेंट्रल अदालत लाहौर में एफआई मनी लॉन्ड्रिंग मुकदमे की समाअत हुई। पुलिस ने परवेज़ इलाही को पेश किया। वकील ने जज से कहा कि परवेज़ इलाही से कागजात पर दस्तखत करवाए हैं, आप इजाज़त दें। जेल में हर तरह की मुलाकातों पर पाबंदी आए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी सदर चौधरी परवेज़ इलाही ने ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लेने का फैसला कर दिया। स्पेशल सेंट्रल अदालत लाहौर में एफआई मनी लॉन्ड्रिंग मुकदमे की समाअत हुई। पुलिस ने परवेज़ इलाही को पेश किया। वकील ने जज से कहा कि परवेज़ इलाही से कागजात पर दस्तखत करवाने हैं, आप इजाज़त दें। जेल में हर तरह की मुलाकातों पर पाबंदी आयद की गई है। परवेज़ इलाही ने कमरे अदालत में ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लेने के लिए कागजात नामजदगी पर दस्तखत कर दिए। वो गुजरात के सूबाई हल्का PP 32 की नशिस्त से इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। ये सीट वफाकी वज़ीर ओवरसीज़ चौधरी सालिक हुसैन के MNA बनने से खाली हुई है। चौधरी परवेज़ इलाही ने एफआई अदालत में पेशी के बाद सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए कहा कि अडियाला जेल में मुलाकातों पर पाबंदी गैर आइनी है। PTI के मैंडेट पर डाका डालकर आवाम से धोखा हुआ। इंशाअल्लाह फॉर्म 45 ही इन जाली हुक्मरानों के गले का फंदा बनेंगे। परवेज़ इलाही ने कहा कि वोट चोरों को वफाक के सूबाई काबीना में शामिल करके अवामी मैंडेट की तस्लील की जा रही है। ज़मीन पर फ़िरौन बनकर बैठने वाले अल्लाह की पकड़ से डरें। नून लीग मफाहमत नहीं, इंतकाम की सियासत कर रही है। मुल्क की तारीख में कभी जेलों में इतने सियासी कैदी नहीं देखे जितने आज हैं। उनका कहना था कि एक जमात की सीटें इसकी मुखालिफ जमातों की झोली में डालकर इलेक्शन कमीशन ने दुनिया की सियासी तारीख में बदतरीन मिसाल कायम की है। कोई सोच भी नहीं सकता था कि इलेक्शन कमीशन तहरीक इंसाफ के खिलाफ इस हद तक जा सकता है। उन्होंने मज़ीद कहा कि हालात इस नहज पर आ चुके हैं कि लोग इंसाफ के लिए अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ देख रहे हैं। तहरीक इंसाफ अपने मैंडेट की वापसी तक मुल्कगीर एहतजाज जारी रखेगी। इंतखाबी धांधलियों के खिलाफ तमाम अपोजिशन पार्टियां बहुत जल्द एक प्लेटफॉर्म पर नजर आएंगी। खबर शामिल करेंगे सदर ममलिकत आसिफ अली ज़रदारी, जिन्होंने पाकिस्तान के दोबारा सदर मुंतखब होने पर चीन के सदर शी जिनपिंग की जानिब से मुबारकबाद देने पर उनसे इजहार तशक्कुर करते हुए कहा है कि बाहमी एहतराम इफ़हाम व तफ़हीम से पाक चीन ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम हुए हैं। सदर ममलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने पाकिस्तान के दोबारा सदर मुंतखब होने पर चीन के सदर शी जिनपिंग की जानिब से मुबारकबाद दिए जाने पर इन पर इजहार तशक्कुर करते हुए कहा कि बाहमी एहतराम इफ़हाम व तफ़हीम से पाक चीन ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम हुए।
چینی صدر کی جانب سے تہنیتی پیغام پر صدر مملکت نے خط دے کر ان کا شکریہ ادا کیا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے چینی صدر شی جن پنگ کے خط کا جواب دیتے ہوئے باہمی عملی تعاون کو گہرا کرنے، سدہ بہر شراکت داری کو مضبوط بنانے اور دونوں ممالک کے مفاد کے لیے مشترکہ کمیونٹی کو فروغ دینے کے لیے چینی صدر کے ساتھ مل کر کام کرنے کے عزم کا اظہار کیا۔ صدر آصف علی زرداری نے کہا کہ پاکستان اور چین محض پڑوسی نہیں بلکہ اب آہنی بھائی ہیں۔ دونوں ممالک نے پاک چین اقتصادی راہداری سی پیک سمیت دو طرفہ تعاون کے مختلف شعبوں میں نمایاں پیش رفت کی۔ پاکستان اور چین کی مضبوط دوستی علاقائی امن، استحکام اور ترقی کے لیے کلیدی حیثیت رکھتی ہے۔ صدر مملکت کا مزید کہنا تھا کہ دونوں ممالک سدہ بہر تجارتی تعاون کی شراکت داری کی کامیابی کے لیے پرعزم ہیں۔ صدر شی جن پنگ کی غیر متزلزل حمایت سی پیک کی ترقی کے لیے ناگزیر رہے گی۔ تاریخ نے پاکستان اور چین کو ایک منفرد رشتے میں جوڑا ہے۔ تمام عالمی مسائل پر باہمی احترام، افہام و تفہیم اور مشترکہ خیالات سے پاک چین تعلقات مزید مستحکم ہوئے۔ صدر مملکت نے چین کے ساتھ عملی تعاون مزید مستحکم بنانے کے عزم کا اعادہ کرتے ہوئے صدر شی جن پنگ کی جانب سے پاک چین دوستی کی جانب صدر زرداری کے عزم کے اعتراف کو بھی سراہا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کے درمیان ہونے والی ملاقات کا خیر مقدم کیا ہے۔ گزشتہ روز ہونے والی اہم ملاقات پر رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے صدر آصف علی زرداری نے کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ KP علی امین گنڈاپور کے درمیان ہونے والی ملاقات احسن آغاز ہے۔ یہی وقت ہے کہ ہم اختلافات دور کرنے کا سوچیں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کے درمیان ہونے والی ملاقات کا خیر مقدم کیا۔ گزشتہ روز ہونے والی اہم ملاقات پر رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے صدر آصف علی زرداری نے کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ KP علی امین گنڈاپور کے درمیان ہونے والی ملاقات احسن آغاز ہے۔ یہی وقت ہے کہ ہم اختلافات دور کرنے کا سوچیں۔ انہوں نے کہا کہ میں ہمیشہ پاکستان کو اولین ترجیح دینے کا حامی رہا ہوں۔ وقت آ گیا ہے کہ ہم لوگوں کو امیدیں دلائیں کہ جمہوری عمل کام کر سکتا ہے۔ واضح ہے کہ گزشتہ روز وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ KP کے علی امین گنڈاپور کے درمیان وزیر اعظم ہاؤس میں 1 گھنٹے سے زائد طویل ملاقات ہوئی، جس میں وزیر اعظم نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے تمام مطالبات حل کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ دریاسنا علی امین گنڈاپور نے بھی کہا تھا کہ ملاقات مثبت ہوئی ہے، جس میں وفاق کی جانب سے صوبے کے پیسے ادا کرنے کی یقین دہانی کروائی گئی۔ حکومت پاکستان نے کھاد کی رقم براہ راست کسانوں کو دینے کا فیصلہ کر لیا۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے وفاقی وزیر برائے پیٹرولیم مختلف مالک نے کہا کہ ہمارے ملک میں کسانوں کو کم سبسڈی ملتی تھی اور فیکٹریوں کو زیادہ ملتی تھی۔ اس پر یہ سوچا گیا کہ کیوں نہ کھاد کے لیے کسانوں کو براہ راست سبسڈی دی جائے۔ حکومت پاکستان نے کھاد کی رقم براہ راست کسانوں کو دینے کا فیصلہ کر لیا۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے وفاقی وزیر برائے پیٹرولیم مصدق ملک نے کہا کہ ہمارے ملک میں کسانوں کو کم سبسڈی ملتی تھی اور فیکٹریوں کو زیادہ ملتی تھی۔ اس پر یہ سوچا گیا کہ کیوں نہ کھاد کے لیے کسانوں کو براہ راست سبسڈی دی جائے۔ انہوں نے بتایا کہ پوری دنیا میں زراعت میں انقلاب آ چکا ہے، ہمیں اپنی پیداواری صلاحیت بڑھانے کی ضرورت ہے۔ 30 سے 35% پھل مارکیٹ میں آنے سے قبل نہیں ضائع ہو جاتے ہیں۔ کسانوں کو معیاری بیج کی فراہمی سے پیداواری صلاحیت دوگنی ہو جائے گی۔ کوشش ہے کہ زمینوں پر فوکس کرنے کے بجائے زرعی انڈسٹریل فارم لگائے جائیں۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ تناؤ ہے، اسے کم کرنے کی ضرورت ہے۔ ہماری کوشش ہے کہ ملک میں رواداری کی فضا قائم کریں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے شہری اور دیہی علاقوں کے لیے الگ اسٹریٹجی بنائی ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ باصلاحیت ورکرز کو چھوٹے کاروبار کے لیے قرضے دیے جائیں گے، کسانوں کو سولر ٹیوب ویل فراہم کریں گے۔ مصدق ملی نے کہا کہ بجلی کی قیمت زیادہ ہونے سے کسانوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ کے سامنے کر سکتے ہیں تو اس سے ذرا معاشرہ بہتر ہو جائے گا اور ہم ایک خاص قسم کا پیغام اپنے بچوں کے لیے چھوڑ کر جائیں گے۔ ہماری دوسری جو بڑی اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہم بچوں کے لیے یہ ایسا معاشرہ بنانا چاہتے ہیں، مگر بچوں کے مستقبل کے لیے کیا کرنا چاہتے ہیں، اور یہ ایک بہت زیادہ اہم چیز ہے۔ اور مجھے بڑی تاکید کے ساتھ ہر مرتبہ وزیر اعظم نے تاکید کی ہے کہ بچے نہیں، بچیاں اور بچے، ہماری بچیاں اور بچے، ہماری بہنیں اور بھائی، ان تمام اگلی آنے والی نسل کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے۔ آپ باہر نکلیں، سڑکوں پر جائیں، لوگ سکولوں سے باہر نکل رہے ہیں، جن کو اللہ توفیق دیتا ہے وہ کالجوں میں جاتے ہیں، کالجوں سے باہر نکلتے ہیں۔ جب باہر نکلتے ہیں تو ان کی یہ امید ہوتی ہے کہ جو بھی اس وقت ہیلم آف افیئرز پہ بیٹھے ہوئے ہیں وہ کوئی ایسا طریقہ کار طے کریں گے کہ ان کو روزگار ملے، وہ اپنی زندگی گزار سکیں، اپنے ماں باپ کی خدمت کر سکیں، اگر شادی شدہ ہیں تو اپنے بچے پال سکیں۔ اور کوئی ہم ایک امیر ملک نہیں ہے تو کوئی بہت زیادہ کسی عمارت میں نہیں زندہ رہ سکیں، مگر متانت کے ساتھ ایک ڈیسنٹ زندگی تو گزار سکیں۔ اہم پہلو ہے جس کے اوپر میں بات کرنا چاہوں گا۔ تو وزیر اعظم نے پورے ملک کے لیے 2 علیحدہ اسٹریٹجیز بنا دی ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ ایک اسٹریٹجی ہے شہری علاقوں کے لیے اور ایک اسٹریٹجی ہے دیہی علاقوں کے لیے۔ تو پہلے میں آپ کے سامنے دیہی علاقے جو ہیں پاکستان کے، ان کا لائحہ عمل جو ان کے ذہن میں ہے پیش کرتا ہوں۔ دیکھیے دیہی علاقوں کے اندر کیا ہوتا ہے، 3 چیزیں ہیں۔
اگر آپ دیہی علاقوں میں ترقی کرنا چاہتے ہیں تو 3 چیزیں ہیں. کسان کو کیا چاہیے جی؟ کسان کو کھاد چاہیے, کسان کو بیج چاہیے, اور کسان کو پانی چاہیے. اور اگر کسان کو یہ تینوں چیزیں مل جائیں تو جس چیز کو آپ سائلنٹ گرین ریولوشن یا ایگریکلچرل ریولوشن کہتے ہیں یا زرعی ریولوشن کے انقلاب کہتے ہیں, وہ آ جائے گا. تو فیصلہ یہ کیا ہے وزیر اعظم نے کہ اب تک تو ایسا ہوتا تھا کہ کچھ فیکٹریاں جو ہیں ان کو سبسڈی ملتی تھی, سبسڈائزڈ گیس ملتی تھی, مگر وہ سبسڈی کسی حد تک تو کسان تک پہنچ جاتی تھی, مگر بہت حد تک وہ کمپنیوں میں ہی رہ جاتی تھی. اور کسان جس وقت کھاد لینے جاتا تھا تو اس کو اسی بھاؤ ملتی تھی کھاد جس بھاؤ مارکیٹ میں ہو. تو یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ یہ جو کھاد کے پیسے جو کچھ ان تک پہنچتے ہیں اور بہت سے نہیں پہنچتے, کیوں نہ یہ کسان کو ڈائریکٹلی دے دیے جائیں تاکہ وہ کھاد مؤثر طریقے سے خرید سکے. تو ایک تو یہ فیصلہ کیا گیا جس سے کھاد کی یعنی کم قیمت پہ اویلیبلٹی جو ہے کسان کو انشور کی جائے گی. یہ پہلی بات ہو گئی. دوسری بات یہ ہے کہ جو بیج ہے اس کے اندر بھی آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان میں کچھ کمپنیاں ہیں جن کی اجارہ داری ہے. آپ کیونکہ رمضان شریف کا مہینہ ہے تو اس وجہ سے میں کوئی مافیا شافیہ کی بات تو کروں گا نہیں, روزہ خراب ہوگا کہیں ہو ہی نہ گیا ہو. لیکن بہرحال کچھ کمپنیوں کی اجارہ داری ہے. تو پوری دنیا کے اندر زراعت میں ایک انقلاب آ چکا ہے اور ایسے بیج آ چکے ہیں جن کی پیداواری طاقت دگنی ہے یا 1.5 گنا ہے یا 3 گنا ہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ بیج اگر ہم لا کر اپنے کسان تک پہنچا دیں اور وہ بیج زمین میں ڈال دے اور کھاد اس کے پاس ہو تو کیا ہماری پیداواری طاقت 1.5 گنا بڑھ نہیں جائے گی؟ اگر بیج جو آپ نے ڈالا ہے, کھاد جس کو دی ہے, اس کی پیداواری طاقت 1.5 سے 2 گنا ہے, تو کیا ہماری پیداواری طاقت جو زراعت میں ہے وہ دگنی نہیں ہو جائے گی؟ تو آپ سوچیں کہ یہ آج تک کیوں نہیں ہو پا رہا ہم سے. یہ کوئی اتنا مشکل کام تو نہیں, باہر سے بیج لانا ہے, یہاں پہ کسان کو دے دینا ہے, اور پیداواری طاقت ایک سیزن میں یعنی ایک کھیت میں پہلی دفعہ وہ بیج اگے گا تو زیادہ فصل نکلے گی تو پیداواری طاقت بڑھ جائے گی. اب اس کے لیے پانی چاہیے. پانی کے لیے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ ٹیوب ویل جہاں جہاں لگے ہوئے ہیں, جہاں پہ ہم زمین میں سے نکالتے ہیں, اور کیونکہ ہماری بجلی کی قیمت زیادہ ہے اور کسانوں کو اس میں تکلیف کا سامنا ہوتا ہے, تو حتی الامکان کوشش کی جائے گی کہ ان کو سولر ٹیوب ویلز فراہم کیے جائیں. اس کا طریقہ کار فائنلائز ہو رہا ہے. اب یہ 3 چیزیں اکٹھی ہو گئیں. کسان کو بیج مل گیا جس کی پیداواری طاقت دگنی ہے یا 1.5 گنا ہے. کسان کو کھاد مل گئی جو پہلے کسی حد تک اس کو ملتے تھے, اس کا فائدہ زیادہ تر نہیں ملتا تھا, پورا فائدہ مل گیا. اور تیسری بات پانی ہے, پانی مل گیا. جب یہ 3 چیزوں کا مرکب ہوا تو آپ کے اندر جس چیز کو آپ گرین ریولوشن یا زرعی انقلاب کہتے ہیں, اس کی آپ سمجھے ہم نے بیج بو دیا اور آہستہ آہستہ وہ آگے بڑھتا چلا جائے گا. یہ زراعت کے لیے پہلی اسٹریٹجی ہے. ایک اور بھی ہے. دوسری اسٹریٹجی یہ بھائی کہ آپ پوچھیں اپنے کسان بھائیوں سے جو پیرشبل چیزیں, آپ جائیں ناردرن ایریاز میں جائیں تو خوبانی جو ہے آدھی وہ گل سڑ جاتی ہے درخت پہ لگی ہوئی, آدھی آپ کو زمین پہ گری پڑی ملتی ہے. اسی طرح دیگر ہماری جو مالٹے ہیں, ہمارے کینو ہیں, ہمارے آم ہیں, 30 سے 35 تخمینہ یہ ہے کہ 30 سے 35% جو ہمارے فروٹس ہیں اور پیرشبل ویجیٹیبلز ہیں وہ مارکیٹ میں آنے سے پہلے ہی ضائع ہو جاتے ہیں. تو فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ گاؤں بڑے انڈسٹریل پارک نہیں کہ پھر وہ زمینوں کی سٹہ بازی شروع ہو جائے. سٹہ بازی تو کوئی برا لفظ نہیں ہے, زمینوں کی ہمارے ہاں نہیں ہے ویسے ہے لیکن زمینوں کا لین دین شروع ہو جائے تو بجائے اس کے کہ زمینوں پہ فوکس کیا جائے, انفراسٹرکچر پہ فوکس کیا جائے, ہر ڈویژن گاؤں میں جہاں پہ جو چیز پیدا ہوتی, کہیں امرود پیدا ہوتے ہیں, کہیں سبزیاں پیدا ہوتی ہیں, کہیں آڑو پیدا ہوتے ہیں, تو ہر جگہ پہ جو چیز پیدا ہوتی ہے اسی مناسبت سے ایک زرعی انڈسٹریل فارم لگایا جائے. چھوٹے چھوٹے فارم ہوں, کوئی وہاں پہ ان کا پلپ بنانا شروع کر دے, کوئی ان کا جوس بنانا شروع کر دے, کوئی کولڈ سٹوریج بنانا شروع کر دے تاکہ وہ ضائع نہ ہوں,
کوئی کولڈ اسٹوریج کولڈ پائپ جو ویلیو چین ٹرانسپورٹیشن کی ہوتی ہے، یعنی جو چیزیں ٹھنڈی آپ کو ٹرانسپورٹ کرنی ہے تو لوگوں کے پاس تو ایسے ٹرک نہیں ہوتے، تو ان کے لیے بینکوں کو ہدایت، پرائم منسٹر تو کہتے ہیں سختی سے پابند، میں کہہ رہا ہوں کہ ہدایت کی جائے گی کہ وہ یہ تمام زرعی لونز اور زرعی انڈسٹریل لونز جو ہیں وہ دیہی علاقوں میں دیں، تاکہ نہ صرف وہاں پہ پیداوار دگنی ہو بلکہ وہ شخص جو کسان ہے وہ آہستہ آہستہ ترقی کا زینہ چڑھتا چلا جائے، اور یہ جو صرف شہری علاقوں پہ مقرر کی گئی ہیں فیکٹریاں یا ویلیو ایڈڈ چیزیں یا ایکسپورٹ، یہ ہمارے جو غریب ترین علاقے ہیں، جو دیہی علاقے ہیں، جو کسان ہیں، محنت کش ہیں، ان تک بھی پہنچے۔ یہ ہو گئی دیہی علاقے کی بڑی کلیئر اسٹریٹجی جی۔ شہری علاقوں کے لیے اسی طرح جیسے میں نے آپ کو دیہی علاقوں کا کہا ہے، بینکوں کو پابند کیا جا رہا ہے کہ وہ چھوٹے چھوٹے قرضے دیں۔ کسی بھی ملک کے اندر، کسی بھی ملک میں، صرف پاکستان میں نہیں، کسی بھی ملک میں تقریباً 70 سے 80% امپلائمنٹ جو ہے وہ اسمال ٹو میڈیم سائزڈ انٹرپرائز میں ہوتی ہے، یعنی چھوٹے جو کاروباری طبقہ ہے، چھوٹے کاروبار ہیں، وہ امپلائمنٹ پیدا کرتے ہیں اور ہمارے بچے بچیوں کو روزگار چاہیے۔ تو بینکوں کو پابند کیا جائے گا کہ وہ آپ ہی کے پیسے دیتے ہیں نا، وہ خود سے تو پیسے نہیں چھاپتے، آپ سے ڈپازٹ لیتے ہیں، آپ جا کے بینک میں پیسے جمع کرواتے ہیں، وہ وہی پیسے کسی اور کو دے کے اس میں سے نفع کما لیتے ہیں۔ تو اب ان کو پابند کیا جائے گا کہ بجائے اس کے کہ صرف 4 بڑے سیٹھوں کو، اور ہوتا یہی ہے کہ 10 بڑے سیٹھوں کو یا 50 بڑے سیٹھوں کو قرضہ دیا جائے، جو بھی پرائیویٹ سیکٹر کی ان کی ایلوکیشن ہوگی اس کی ایک سرٹن پرسنٹیج جو ہے ان کو پابند کیا جائے گا یا انسینٹیوائز کیا جائے گا کہ وہ ایس ایم ای سیکٹر کو، یعنی چھوٹے کاروبار کے لیے چھوٹے چھوٹے قرضے دیں، جو ہماری بچیاں، ہمارے بچے جو کالجوں سے نکل رہے ہیں یا اسکلڈ ورکرز ہیں، وہ اپنا چھوٹا سا کاروبار شروع کر سکیں۔ دوسرا، شہری اور دیہی علاقوں کے لیے، مگر میرے خیال میں شاید آئی ٹی کا زیادہ رجحان شہری علاقوں میں زیادہ، ہم بدلنا چاہتے ہیں اس کو مگر زیادہ کیونکہ اس وقت ہے، تو تقریباً 5 لاکھ بچیوں اور بچوں کو جو دنیا کی ایڈوانس ترین، جس کو آپ یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کہتے ہیں یا مشین لرننگ کہتے ہیں، تو وزیر اعظم نے کہا ہے کہ ہم ان اپنی بچیوں اور بچوں کو مشین لرننگ کے لیے ٹریننگ دیں گے، بوٹ کیمپ، یعنی کالجوں سے وہ نکلتے ہیں تو ہنر نہیں ہوتا۔ اب آپ کے بھی بچے بہن بھائی ہیں، جب آپ کوئی پڑھ کے نکلیں فزکس کے اندر بی اے کر کے یا ایم ایس سی کر کے یا بی ایس سی کر کے نکلیں، تو کوئی ایسا ہنر نہیں ہوتا کہ آپ کو فوری طور پہ نوکری مل جائے، یعنی ذہین تو آپ نے تعلیم حاصل کر لی ہوتی، کہیں نہ کہیں آپ کی کھپت تو ہو جاتی، مگر ہنر اس میں اگر ایڈ کر دیا جائے، جتنے انجینئرنگ میں سے بچے نکل رہے ہیں، جتنے فزکس میں سے بچے نکل رہے ہیں، جتنے میتھ میں سے بچے نکل رہے ہیں، سائنسز پڑھ کے نکل رہے ہیں، اگر ان کو مشین لرننگ اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں 8 ہفتے کا 12 ہفتے کا بوٹ کیمپ کروایا جائے، تو ایک ایسا ہنر ہے جو پوری دنیا میں جس کی ضرورت ہے، اور پوری دنیا میں اس وقت لوگ نہیں ہیں جو یہ کام کر سکیں۔ تو اس کے لیے وزیر اعظم نے یہ کہا ہے کہ اگر ہمیں باہر کی دنیا سے، چین سے یا دیگر ممالک سے ماسٹر ٹرینرز بھی بلانے پڑے تو ہم ان ماسٹر ٹرینرز کو لائیں گے اور یہاں پہ اپنی بچیوں اور بچوں کو تعلیم دیں گے، اپنے ینگ لوگ جو ہیں ان کو وہ ہنر دیں گے جس سے پاکستان میں نہیں، وہ پوری دنیا کے اندر جو کاروبار ہو رہے ہیں جن کا تعلق آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور مشین لرننگ سے ہے، وہ پاکستان میں بیٹھ کے وہ کام کر سکے۔ تو یہ جو لائنیں لگی ہوتی ہیں ویزے لینے کے لیے، ہم خوار ہو رہے ہوتے ہیں، کسی کا ویزا اسپین کا ریجیکٹ ہو گیا، کوئی کہہ رہا ہے مجھے انگلستان کا نہیں مل رہا، کوئی کسی ملک کا کہہ رہا، تو بجائے اس کے کہ ہم ویزوں کی لائنوں میں کھڑے ہوں اپنے گھر میں۔ ادھر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے صوبے کے سرکاری اسکولوں میں طلبا کو ڈبہ بند دودھ دینے کا حکم دے دیا۔ اہم اجلاس وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی صدارت میں ہوا، جس میں اسکول ایجوکیشن میں اصلاحات کے لیے تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ مریم نواز نے اسکول ایجوکیشن کونسل کی تشکیل 9 کے فیصلے اور پنجاب کریکولم ونگ کی ریسٹرکچرنگ کی بھی منظوری دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے صوبے کے سرکاری اسکولوں میں طلبا کو ڈبہ بند دودھ دینے کا حکم دے دیا۔ اہم اجلاس وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی صدارت میں ہوا، جس میں اسکول ایجوکیشن میں اصلاحات کے لیے تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ مریم نواز نے اسکول ایجوکیشن کونسل کی تشکیل 9 کے فیصلے اور پنجاب کریکولم ونگ کی ریسٹرکچرنگ کی بھی منظوری دے دی۔ مریم نواز نے سرکاری اسکولوں میں مارننگ اسمبلی بحال کرنے کی ہدایت بھی کی۔ علاوہ ازیں انہوں نے طلبا کی غذائی ضروریات پوری کرنے کے لیے ڈبہ بند دودھ دینے کا حکم بھی جاری کیا۔ اس حوالے سے پائلٹ پروجیکٹ ضلع راجن پور کے اسکولوں میں شروع ہوگا، جہاں اینگرو فوڈز کے تعاون سے طلبا کو فلیورڈ ملک دیا جائے گا۔
निजी इश्तराक से तलबा के लिए दूध की फराहमी का प्रोजेक्ट सूबे भर में शुरू करने की हिदायत जारी कर चुकी। वज़ारत पंजाब ने टेक्स्ट बुक एंड करिकुलम बोर्ड के अमूर पर इजहार तशवीश करते हुए तलबा को निसाबी किताबों की फराहमी में ताख़ीर पर बरहमी का इजहार किया और सूबे भर के स्कूलों को बतदरीज सोलर एनर्जी पर मुंतकिल करने के लिए जामी प्लान तलब कर दिया। मरीम नवाज ने सरकारी स्कूलों में दोपहर की क्लासेज और इवनिंग कोचिंग सेंटर्स शुरू करने की तजवीज़ का जायज़ा लिया और सरकारी स्कूलों में बेहतर और मयारी तालीम की बहाली के लिए हर मुमकिन इक़दाम की हिदायत की। उन्होंने कहा कि आलमी मयार के मुताबिक तालीम सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले हर बच्चे का हक है। अमरीकी नुमाइंदगान ने चीन की टेक्नोलॉजी कंपनी तक तमाम तर मामलात के पेश नज़र चीन की टेक्नोलॉजी कंपनी टिकटॉक पर पाबंदी से मुताबिक बिल अक्सरियत से मंजूर कर दिया, जिसके बाद 6 माह के अंदर अगर टिकटॉक ने चीनी कंपनी से अलहदगी इख्तियार ना की तो इस पर अमरीका में पाबंदी आयद कर दी जाएगी। अमरीकी नुमाइंदगान ने चीन की टेक्नोलॉजी कंपनी टिकटॉक पर पाबंदी से मुताबिक बिल अक्सरियत से मंजूर कर दिया, जिसके बाद 6 माह के अंदर अगर टिकटॉक ने चीनी कंपनी से अलहदगी इख्तियार ना की तो इस पर अमरीका पर पाबंदी आयद कर दी जाएगी। खबर रसाई एजेंसी AFP के मुताबिक अमरीकी नुमाइंदगान में वोटिंग के मौके पर रिवायत के बरखिलाफ इत्तेहाद देखने को मिला, जहां ऐवान में मौजूद नुमाइंदों ने बिल की हिमायत में 352 और मुखालिफत में सिर्फ 65 अरकान ने वोट दिए। ये कानून साजिश टिकटॉकर के लिए बहुत बड़ा धचका है, जिसकी गुज़श्ता कुछ अरसे के दौरान मकबूलियत में बेइंतहा इजाफा हुआ, लेकिन वीडियो शेयरिंग की चीनी कंपनी की ज़ेर मिल्कियत और चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की जानिब से हद से ज़्यादा झुकाव पर मगरबी ममालिक कई मरतबा अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर चुके। अभी तक इस बिल के मुस्तकबिल पर सवालिया निशान बरकरार है, क्योंकि बिल के नफाज के लिए कांग्रेस के बाद सेनेट से भी मंजूरी ज़रूरी है, लेकिन साथ ही साथ नाक़दीन ने इस फैसले को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि एक ऐसी एप्लीकेशन के खिलाफ इतना सख्त कदम कैसे उठाया जा सकता है जिसके सिर्फ अमेरिका में 17 करोड़ फॉलोअर्स हैं। व्हाइट हाउस की जानिब से बयान में कहा गया कि अगर ये बिल सदर जो बाइडन की मेज़ पर आता है तो गैर मुल्कियों के ज़ेर तसल्लुत एप्लीकेशन से अमरीकियों के तहफ़्फ़ुज़ एक्ट के तहत इस पर दस्तखत करके इसे कानून की शक्ल दे देंगे। इस बिल के तहत टिकटॉक की तमाम तर प्रिंट कंपनी बाइडाइड्स और इसके साथ साथ 180 दिन के अंदर एप्लीकेशन फ़रोख्त करना होगा। तफसीलात के मुताबिक इस बिल के तहत तमाम तक टिकटॉक की पेरेंट कंपनी मरकज़ी कंपनी बाइडांस को 180 दिन के अंदर एप्लीकेशन फ़रोख्त करना होगी। बसूरत दीगर अमेरिका में एप्पल और गूगल प्ले स्टोर पर इस पर पाबंदी आयद कर दी जाएगी। टिकटॉक के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर शियूजी चियो इन दिनों वाशिंगटन में हैं और इस बिल को रोकने के लिए हिमायत हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। चीन ने बुध के रोज़ खबरदार किया कि यह इकदाम उल्टा अमेरिका के लिए नुकसानदेह साबित होगा। वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान वांग वैन ने इनकी मज़ामत करते हुए कहा कि अमेरिका को कभी भी इस बात का सबूत नहीं मिला कि टिकटॉक अमेरिकी कौमी सलामती को ख़तरा है, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने टिकटॉक को दबाने का सिलसिला बंद न किया। इस तमाम तर सूरत हाल में डोनाल्ड ट्रंप ने अपना साबिक़ा मौक़िफ़ तब्दील करते हुए पीर को कहा कि वो पाबंदी के ख़िलाफ़ हैं। इसकी बुनियादी वजह यह है कि इससे इंस्टाग्राम और फेसबुक के मालिक मेटा को तक़वियत मिलेगी, जिसे वो पहले ही आवाम जबकि दूसरे इलाके में खुराक लेने के लिए कतार में खड़े फ़लस्तीनी पनाह गुज़ीरों को अपनी जानियत का निशाना बना डाला। पहला वाक़या रफ़ा में खुराक की तकसीम के एक मरकज़ में पेश आया, जहाँ इस्राइली फ़ौज ने भीड़ पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी, जिसमें अक़वाम मुत्तहिदा के इमदादी इदारे ऑनरा के एहलकार समेत 5 फ़लस्तीनी शहीद और 22 ज़ख्मी हो गए। इस्राइली फ़ौज ने रफ़ा में खुराक की तकसीम के एक मरकज़ जबकि दूसरे इलाके में खुराक लेने के लिए कतार में खड़े फ़लस्तीनी पनाह गुज़ीरों को अपनी जारहियत का निशाना बनाया। पहला वाक़या रफ़ा में खुराक की तकसीम के एक मरकज़ में पेश आया, जहाँ इस्राइली फ़ौज ने भीड़ पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी, जिसमें अक़वाम मुत्तहिदा के इमदादी इदारे ऑनरा के एहलकार समेत 5 फ़लस्तीनी शहीद और 22 ज़ख्मी हो गए। इस तरह रफ़ा में ही एक और मुकाम पर खुराक के लिए कतार बनाए फ़लस्तीनियों पर भी इस्राइली फ़ौज ने फायरिंग कर दी, जिसमें 6 फ़लस्तीनी शहीद और 82 ज़ख्मी हो गए। याद रहे कि गाज़ा में इस्राइल की मुसलसल बमबारी के बायस 23 लाख फ़लस्तीनी अपने घर बार छोड़कर रफ़ा में पनाह लेने पर मजबूर हैं, जो खुराक और रोज़मर्रा की बुनियादी चीज़ों के लिए इमदादी इदारों के मोहताज होकर रह गए। इस्राइली फ़ौज की बर्बरियत से ये मासूम फ़लस्तीनी ख़वातीन और बच्चे भी महफूज नहीं। खुराक लेने के लिए इमदादी मराकज़ आने वाले निहत्ते शहरियों का भी फायरिंग का निशाना बनाया जा रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा ने खबरदार किया कि गाज़ा में 5,76,000 यानी आबादी का 1/4 हिस्सा कहत के दहाने पर है, जबकि इस्राइली फ़ौज की पाबंदी के बाद खुराक और इमदादी सामान की तरसील का अमल नहायत सुस्तरवी का शिकार है, जिस पर पनाह गुज़ीन फ़लस्तीनियों को खुराक और इमदाद हेलीकॉप्टर्स के जरिए फ़िज़ा से उनकी छतों पर फेंक कर फराहम किया जा रहा था। इस दौरान इमदादी सामान का भारी पैकेट एक खानदान पर गिरने से 5 फ़लस्तीनी जाँ बहक और 10 से ज़ायद ज़ख्मी हो गए। तुर्की में सदर तैयब एर्दोगान के सूबे सरनाक के दौरे के दौरान हादसे में उनका एक मुहाफ़िज़ हलाक और दीगर 3 शहीद ज़ख्मी हो गए। अरब मीडिया के मुताबिक हादसे में हलाक और ज़ख्मी होने वालों की शनाख्त ज़ाहिर नहीं की गई और न ही ये बताया गया है कि ये अफराद किस हादसे का शिकार हुए थे। तुर्की में सदर तैयब एर्दोगान के सूबे सोनाक के दौरे के दौरान हादसे में उनका एक मुहाफ़िज़ हलाक और दीगर 3 ज़ख्मी हो गए। अरब मीडिया के मुताबिक हादसे में हलाक और ज़ख्मी होने वाले सदारती मुहाफ़िज़ों की शनाख्त ज़ाहिर नहीं की गई और न ही ये बताया गया कि ये अफराद किस हादसे का शिकार हुए।
حادثے کا شکار ہونے والے ایک دورے پر صدر کی سیکورٹی پر معمور تھے۔ ترک صدر طیب اردوان مکمل طور پر خیریت سے ہیں اور صوبے کا دورہ مکمل کر کے واپس دارالحکومت پہنچ چکے ہیں۔ ترک حکام نے حادثے کی تفصیلات بتائے بغیر ایک محافظ کی ہلاکت اور 3 کے زخمی ہونے کی تصدیق کرتے کہا کہ فی الحال حادثے کی نوعیت جاننے کے لیے تحقیقات ابتدائی مراحل میں ہیں۔ مقامی میڈیا کا کہنا ہے کہ ممکنہ طور پر دورے کے دوران صدر کے قافلے میں شامل ان اہلکاروں کی گاڑی کو ٹریفک حادثہ پیش آیا ہوگا۔ اور ناظرین خبر شامل کریں گے کھیلوں کی دنیا سے۔ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کی میٹنگ کے لیے محسن نقوی آج دبئی جائیں گے۔ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کے ہیڈ کوارٹر میں محسن نقوی بورڈ میٹنگ میں پاکستان کی نمائندگی کریں گے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کا چیئرمین منتخب ہونے کے بعد پہلی بار وہ کسی ICC میٹنگ میں شریک ہوں گے۔ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کی تمام تر میٹنگ کے لیے محسن نقوی آج دبئی جائیں گے۔ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کے ہیڈ کوارٹر میں محسن نقوی بورڈ میٹنگ میں پاکستان کی نمائندگی کریں گے۔ PCB کا چیئرمین منتخب ہونے کے بعد پہلی بار وہ کسی ICC میٹنگ میں شریک ہوں گے۔ جون میں شیڈول T20 ورلڈ کپ کی تیاریوں اور انتظامات پر بریفنگ ایجنڈے کا اہم حصہ ہے۔ کرکٹ سے متعلق دوسرے امور بھی زیر بحث آئیں گے۔ پاکستان کی میزبان میں اگلے سال شیڈول ICC چیمپئنز ٹرافی پر بھی بات چیت ہوگی۔ دبئی میں چیف ایگزیکٹو میٹنگ کے لیے PCB چیف آپریٹنگ آفیسر سلمان نصیر پہلے سے موجود ہیں۔ بورڈ میٹنگ کی سائیڈ لائنز پر بھی PCB حکام بھارت سمیت دوسرے بورڈ ممالک کے وفود سے بھی بات چیت کریں گے۔ گلیڈیٹرز کے خلاف میچ میں ملتان سلطانز کے لیگ اسپنر اسامہ میر نے پاکستان سپر لیگ PSL میں ریکارڈ بنانے پر اسپن بالنگ کوچ الیگزینڈر ہارٹلے نے اپنے رد عمل کا اظہار کر دیا۔ کوئٹہ گلیڈیٹرز کے خلاف میچ میں ملتان سلطانز کے لیگ اسپنر اسامہ میر نے پاکستان سپر لیگ PSL میں ریکارڈ بنانے پر اسپن بالنگ کوچ الیگزینڈر ہارٹلے نے اپنے رد عمل کا اظہار کر دیا۔ کراچی کے نیشنل اسٹیڈیم میں کھیلے گئے میچ میں ملتان سلطانز نے کوئٹہ گلیڈیٹرز کے خلاف 79 رن سے جیت حاصل کی، تاہم اس میچ میں اسپنر اسامہ میر نے محمد وسیم جونیئر کی وکٹ لے کر تاریخ رقم کر دی۔ ٹویٹر پر پیغام دیتے ہوئے ملتان سلطانز کے اسپن بالنگ کوچ الیگزینڈر ہارٹلے نے اسامہ میر کو سپر اسٹار کہا۔ دوسرا جانب اسامہ میر ایک ایڈیشن میں بطور اسپن بالر میں سب سے زیادہ 21 ووٹ لینے کے لیے ایک کرکٹر بن گئے۔ انہوں نے گلیڈیٹرز کے خلاف میچ میں 3.5 اوورز کے دوران 22 رنز دے کر 3 وکٹیں حاصل کیں۔ اسے قبل لاہور قلندرز کے راشد خان کو سابقہ ریکارڈ کو پیچھے چھوڑتے ہوئے 20 وکٹیں حاصل کی تھیں۔ واضح ہے کہ سال 2019 کے PSL ایڈیشن میں حسن علی کے 25 کھلاڑیوں کو اپنا شکار بنایا تھا، جو کسی بھی ایڈیشن میں کسی بھی بالر کی جانب لیے گئی سب سے زیادہ وکٹیں ہیں۔